अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। रात गए जी अडियाला से कुछ बड़ी खबरें आई हैं। खास तौर पे अलीमा खान के हवाले से खबर यह है कि खान की जानब से अलीमा खान को बरतरफ कर दिया गया है। क्यों बरतरफ किया गया है, इस हवाले से भी बात करेंगे। अली अमीन गंडापुर का मुस्तकबिल क्या होगा? क्या गंडापुर अपना ओहदा बरकरार रख सकेंगे या नहीं रख सकेंगे? इस सवाल से भी जराए ने कुछ बड़े दावे किए हैं। कौन सी मुतनाजा, मशकूक और अहम शख्सियत की इंटरव्यू हुई है, इस हवाले से भी बात करेंगे। और अडियाला वाले जज शाहरुख अर्जमंद के हवाले से क्या खबर है, तोशाखाना 2 के हवाले से क्या खबर है, इस हवाले से भी इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। तनाजा अली अमीन गंडापुर का और अलीमा खान का पूरी दुनिया ने देख लिया ना। जो गंडापुर ने इंतहाई बेहुदा इल्जामात लगाए और आज अडियाला से खबर यह भी आई, खान को जब पता चला ना कि गंडापुर ने कुछ 12.5 मिनट का वीडियो पैगाम जारी किया है जो मुकम्मल तौर पे अलीमा खान के खिलाफ था, तो खान काफी गुस्से में थे। खान ने कहा यह क्या तमाशा है, ये क्या हो रहा है? यानी अब ये काम रह गया है। ये अली अमीन गंडापुर मेरी बहन के बारे में वीडियो पैगाम जारी करेंगे, एमआई का एजेंट कहेंगे, ये क्या तमाशा लगा हुआ है, ये क्या ड्रामेबाजी है? यानी खान गुस्से में थे। खान ने कहा फौरी तौर पे गंडापुर को बताओ और पार्टी की बड़ी लीडरशिप को, कल सब लाइन हाजिर हूं, कल सब आए, मुझसे मिले, मैंने कुछ बड़े फैसले करने हैं। जब ये खबर आई तो फिर साथ ही चेम गोइयां भी होना शुरू हो गई कि शायद गंडापुर को हटाने का इरादा है या गंडापुर को शट अप कॉल दी जाएगी। बहरहाल गंडापुर को हटाया जाएगा नहीं हटाया जाएगा, इस हवाले से जो जराए दावा कर रहे हैं वो तो आपके सामने रखने हैं। लेकिन अलीमा खान के हवाले से खबर आ चुकी है। खबर यह है कि खान का पैगाम कौम के सामने रखने का जो इख्तियार अलीमा खानम के पास था कि वो अडियाला से जब भी मुलाकात करके आती थी, खान का पैगाम वो मीडिया के सामने, कौम के सामने रखती थी और वही प्रेस कॉन्फ्रेंस करती थी या मीडिया से इंटरेक्ट करती थी। खान की जानब से अब जराए के मुताबिक पाबंदी लगा दी गई है कि अलीमा खान नेक्स्ट कोई भी खान का पैगाम डिलीवर नहीं करेंगी। यानी इसका यह मतलब नहीं है कि वो खान से मिलेंगी नहीं या तोशाखाना 2 की समात के अंदर नहीं जाएंगी, बल्कि वो खान का पैगाम डिलीवर नहीं करेंगी। और अब अलीमा खान की जगह नूरीन नियाजी, जिन्हें रानी खान के नाम से भी जानते हैं, निक नेम उनका रानी है, नूरीन नियाजी हसान नियाजी की वालदा है, हफीजुल्लाह नियाजी की एहलिया है, वो उनकी ड्यूटी लगाई गई है कि वो इमरान खान का पैगाम कौम के सामने रखेंगी। अब इसका ये हरगिज मतलब नहीं है कि अलीमा खान पर इल्जामात सच साबित हो गए हैं या वाकई अलीमा खान जो है वो एमआई के साथ मिली हुई है, इसलिए खान ने यह फैसला किया। ये हो सकता है लोग ये भी कहें, देखे ना अलीमा खान जो है अंडे खाए, बेटों की गिरफ्तारी हुई, 2-2 टके की बातें सुनी, खान अपनी बहन के साथ खड़ा नहीं हुआ। ये बात नहीं है। खान इस वक्त ये जाता है, मसाइल और बहुत ज्यादा है। इस वक्त मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ नहीं है, अदालतें गुलाम बन चुकी हैं। इस मुल्क के अंदर तब्दीली लाना जरूरी है, हकीकी आजादी जरूरी है, खान की रिहाई जरूरी है, अवाम जो मसाइल के अंदर घिरी हुई है उनका रिलीफ जरूरी है। तो खान ये चाहता है कि अगर मेरी बहन को मुतनाजा बनाया जा रहा है तो मैं अपनी बहन को साइडलाइन कर देता हूं, ताकि ये जो लोग टके की बातें कर रहे हैं इनको मौका ना मिले। बहरहाल अब देखना ये होगा अलीमा खान को, क्योंकि बहुत सारे लोगों को अलीमा खान से तकलीफ थी, इसीलिए तो अंडे मरवाए गए ना, इसीलिए तो 2-2 टके के लोग अलीमा खान से उल्टे सीधे सवाल करते थे ना। तो अब देखना ये होगा कि आज इल्जाम लगा ना अलीमा खान एमआई की एजेंट है, तो क्या कल अब नूरीन नियाजी की जानब से ये कहा जाएगा कि वो मोसाद की एजेंट है, वो एफबीआई की एजेंट है, यानी वो किसी खुफिया एजेंसी या आईएसआई की एजेंट है? उन पर कौन सा इल्जाम लगेगा? उनको अंडे मारे जाएंगे नहीं मारे जाएंगे, या उनसे 2-2 टके के सवाल होंगे या नहीं होंगे? अगर तो ये सब कुछ हुआ तो इसका मतलब है
مسئلہ عمران خان کے پیغام سے ہے، مسئلہ عمران خان کی گفتگو سے ہے، مسئلہ علیمہ خان صاحبہ سے نہیں ہے۔ خان صاحب کا جو پیغام آتا ہے انسینسرڈ انفلٹرڈ، جو علیمہ خان انہی الفاظ کے اندر رکھ دیتی ہیں، اصل پرابلم تو اس سے ہے۔ لیکن خان نے وسیع تر مفاد میں کہ اس وقت ان چیزوں کو نہ چھڑا جائے۔ اگر کوئی اعتراض کر رہا ہے میرے خاندان پر، میرے خان کو پولیٹیسائز کر رہا ہے، تو بہتر ہے میں ان لوگوں کو جواب دینے کے بجائے تحمل کا مظاہرہ کروں، بڑے دل کا مظاہرہ کروں۔ ورنہ خان کہہ سکتا تھا نا تم کون ہوتے ہو، تم کون ہوتے ہو، میری بہنیں میری عزت ہے، خبردار کوئی 2 ٹکے کا بندہ میری بہن کے بارے میں بات مت کرے۔ اور کوئی بندہ بھی نہیں برداشت کرتا، کوئی بھی نہیں برداشت کرتا، لیکن خان نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا۔ نمبر 1 تو یہ چیز ہوگی۔ نمبر 2، گنڈاپور کے حوالے سے چیزیں چلتی رہی۔ عمران ریاض صاحب نے بھی دعویٰ کیا جی وہ ان سے استعفیٰ لکھوا لیا گیا ہے۔ ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ فی الحال خان کا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ گنڈاپور کو ہٹایا جائے۔ خان کہتا ہے مسائل بہت زیادہ ہیں، اگر اس موقع پر علی امین گنڈاپور کو ہٹایا گیا تو مسائل کھڑے ہوں گے، چیم گوئیاں ہوں گی، میڈیا شیڈیا آگے پیچھے، وہ سب کچھ ایک ٹوٹل نیا وزیر اعلیٰ کون ہوگا، پھر وہ نئے مسائل کھڑے ہو جائیں گے، نئی کابینہ کون سی ہوگی، سپیکر استعفیٰ ایکسپٹ کریں گے نہیں کریں گے، کیا معاملہ کیا ہوگا۔ تو بجائے اس کے موقع دیا جائے مخالفوں کو، ابھی خان نے یہ فیصلہ کیا ذرائع کے مطابق، اگرچہ غصہ ہے خان مطمئن نہیں ہے علی امین گنڈاپور سے، یہ آپ کو پکی خبر دے رہا ہوں۔ اگر کسی کو لگتا ہو کہ نہیں جی وہ مطمئن ہے، گنڈاپور کی پرفارمنس بڑی اچھی ہے، نہیں اچھی، خان غصے میں تھے آج، تو خان نے بلا لیا ہے۔ اور بلایا کیوں ہے؟ ایک تو یہ نا یہ سیز فائر، خان نے علیمہ خان کو بھی روک دیا کہ آپ نے کوئی پیغام نہیں دینا، کوئی آپ نے بیان بھی نہیں دینا، اور ساتھ ہی گنڈاپور کو پیغام بھجوا دیا خبردار اس طرح کی چھوٹی حرکت اگلی دفعہ نیکسٹ ٹائم مت کرنا۔ یہ تو ہو گیا۔ دوسرے نمبر پہ اس لیے بلایا گیا گنڈاپور کو اور باقی پارٹی لیڈرشپ کو تاکہ کچھ اہم فیصلے کرنے ہیں، اور خان بہت جلد، میں آپ کو بریکنگ نیوز دیتا چلوں، بہت جلد آپ دیکھیں گے خان کی جانب سے ایک بڑی کال آ جائے گی، بہت بڑی احتجاجی تحریک شروع ہو جائے گی۔ تو ایک تو خبر یہ ہوگی۔ دوسرے نمبر پہ کل اڈیالہ جیل کے اندر توشہ خانہ 2 کی سماعت ہونی تھی، آج بھی ہوئی، ہم نے آپ کو رپورٹ کیا، صبح پھر ہونی تھی، وہ جو 20ویں اور آخری گواہ ہے ان پر اجرا مکمل ہونی تھی۔ اب خبر آ گئی کہ جج شاہ رخ ارجمند صاحب نے صبح یعنی سماعت جو ہونی تھی نا وہ ملتوی ہو گئی ہے۔ بتایا گیا ہے جی، خبر ہے توشہ خانہ 2 کیس عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف کل ہونے والی اڈیالہ جیل سماعت منسوخ، اگلی تاریخ کل اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس میں دی جائے گی۔ عدالت عملے کی جانب سے وکلا صفائی اور پراسیکیوشن ٹیم کو آگاہ کر دیا گیا، بتا دیا گیا ہے کہ بھائی کل اڈیالہ جیل کے اندر سماعت نہیں ہوگی، G11 کمپلیکس کے اندر ہوگی، اور اگلی تاریخ کا اعلان کر دیا جائے گا۔ تو یہ ایک تو خان، اب دیکھنا یہ ہوگا کہ گنڈاپور کی اس وقت جب علیمہ خان کے بارے میں الزامات لگانے تھے اس وقت تو ملاقات ہو گئی تھی، کروا بھی دی گئی تھی، کیا اب کروائی جاتی ہے یا گنڈاپور کیا آپ ملاقات کرتے ہیں؟ حالانکہ خان ایک کان بڑے کھینچے تھے، ایسا نہیں ہے کہ خان نے ایسے ہی جانے دیا تھا اپنی بہن کے بارے میں یا دیگر جو گنڈاپور نے عمران خان کو مطمئن کرنے کی کوشش کی تھی۔ خبریں آئی تھی نا کہ گنڈاپور نے اپنے آپ کو کمرے میں بند کر لیا ہے، موبائل نمبرز بند کر دیے، اور اس کے بعد پھر وہ ویڈیو پیغام اور سارا کچھ ساری جو معاملہ دوسری طرف کرنے کی کوشش کی۔ اچھا اور پھر ایک اور خبر چل رہی ہے نا کہ وہ 2 استعفے آئے، اب 4 مزید استعفے آنے جا رہے ہیں۔ ایک استعفے کی تو میں نے بابر سلیم سواتی صاحب کے حوالے سے جو دعوے ہوئے تھے اڈیالہ جیل کے باہر کھڑے ہو کے میں نے اس کی تردید کی تھی، اب مزید ذرائع سے تصدیق ہوئی ہے۔ خبر ہے خیبر پختونخوا کے 4 انتہائی اہم اور کلیدی ممبران کے حوالے سے استعفیٰ یا انہیں ہٹانے کی خبریں بے بنیاد ہیں۔ صوبائی حکومت کی جانب سے ذرائع سے یہ خبر جاری کی گئی ہے کہ یہ ساری بے بنیاد خبریں ہیں، کوئی اس طرح سے استعفیٰ جو ہے وہ نہیں آ رہا۔ پھر احمد بھٹی صاحب ہیں، ہمارے دوست ہیں، دنیا نیوز کے رپورٹر ہیں، وہ یہ خبر دے رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ سینیٹر مشار یوسفزئی، یہ وہی سینیٹر مشار یوسفزئی ہیں جن سینیٹر بننے پہ بڑے سارے وہ ہوا تھا کہ یہ کیسے بن گئی۔ کسی نے کہا بشرا بی بی کی پرچی ہے، کسی نے کہا نہیں بشرا بی بی نے ڈس اون کر دیا ہے، کسی نے کہا نہیں گنڈاپور کی پرچی ہے، کسی نے کہا نہیں گنڈاپور کی بھی نہیں اسٹیبلشمنٹ کی پرچی ہے۔
बहरहाल अब खबर है सेंटर मिशार यूसुफजई एडवोकेट बुशरा बीबी और इमरान खान की वकील मुकर्रर वकालतनामे दस्तखत पर दस्तखत हो गए। यानी ये अहमद भट्टी साहब जराए से दावा कर रहे हैं कि जो मिशार यूसुफजई जिनको सेंटर बनाया गया वो इमरान खान की और बुशरा बीबी की वकील भी होंगी। आज भी मिशार यूसुफजई बगैर किसी रुकावट के, बगैर किसी पाबंदी के अडियाला जेल के अंदर मौजूद थी और उनकी यानी वो सारी जो तोशाखाना 2 की समाअत हुई है उसको उन्होंने कंडक्ट किया। बहरहाल अब देखना ये होगा कि क्या गंडापुर साहब कल तशरीफ लाते हैं, इमरान खान से मुलाकात करवाई जाती है, या उस मुलाकात के बाद अगला लाहेअमल क्या आता है, क्या वाकई ही गंडापुर को बरतरफ किया जाता है, या फिर जो जराए से खबर चल रही है कि गंडापुर को अभी बरकरार रखा जाएगा और मुनासिब वक्त पर हटाया जाएगा। अभी खान सारा फोकस अपनी एहतजाजी तहरीक पर रखना चाहते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।